2018 का इलेक्शन था, फैसला होना था कि वजीर आजम मुल्क का कौन होगा। उससे पहले उस वक्त के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने आज के वजीर आजम शहबाज शरीफ से मुलाकात की। अब इस मुलाकात को आप इंटरव्यू ही समझ लें, मैं खुल के बता देता हूं आपको। चलिए बताइए, तो क्या हुआ उस मुलाकात में? इंटरव्यू क्यों हुआ? इंटरव्यू हुआ कि शहबाज शरीफ से कहा गया कि आप ठीक है इलेक्शन कॉन्टेस्ट करें, हम आपको वजीर आजम बना देंगे। उन्होंने कहा जी मैं वजीर आजम, हाँ। उन्होंने कहा शर्त यह है कि आप अपने भाई नवाज शरीफ, भतीजी मरियम नवाज से कता ताल्लुकी कर लें। ठीक है जी, मैं वापस जहांगीर खान तरीन पे आऊँगा और ओन चौधरी पे आऊँगा, लेकिन ये एक मुझे चीज़ याद आ गई। उन्होंने कहा कि ये मुमकिन नहीं है मेरे लिए। शहबाज शरीफ ने इनकार कर दिया। इसके माजी में मैं एक लम्हे में आपको बता दूं, नवाज शरीफ 3 दफ़ा वज़ीर आज़म बने इस मुल्क के। तीनों दफ़ा पहले शहबाज शरीफ को ऑफ़र की गई। 1990 में उस वक़्त के सदर गुलाम साख खां आए माल्टन, मियाँ शरीफ साहब जिंदा थे, यानी कि और भी 3 दफा ऑफर हो चुकी है। शहबाज शरीफ को तीनों दफ़ा नवाज शरीफ दफा से ये पहले बनी है, ऑफर हुई, हाँ। और तीनों दफ़ा शहबाज शरीफ ने इनकार किया, और तब जाके पे नवाज शरीफ ने इस ऑफर को एक्सेप्ट किया। यहां तक ठीक। के नवाज शरीफ ने नहीं एक्सेप्ट किया। जब शहबाज शरीफ ने इनकार किया तीनों दफ़ा, तो नवाज शरीफ की बारी आई। नवाज शरीफ को ऑफर नहीं हुई। यानी कि नवाज शरीफ साहब की बारी ना आती, ना अगर शहबाज शरीफ साहब हाँ भी कर देते, continuously अगर हाँ कर accept देते, करते ये हाँ offer। कर देते। ठीक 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 है। जब गुलाम साख खान आए माल्टन, और उन्होंने मियाँ शरीफ से कहा कि आपके दोनों बेटों में से एक को हमने प्राइम मिनिस्टर बनाना है, आप हमें दे दें एक बेटा। तो उन्होंने कहा ठीक है, किसको बनाना है? नवाज शरीफ की मौजूदगी में सदर गुलाम साख खान ने कहा शहबाज शरीफ को बनाना है। उन्होंने कहा अच्छा। मियाँ शरीफ साहब उठ के बाहर चले गए, नवाज शरीफ उनके पीछे उठ के चले गए। थोड़ी देर बाद शहबाज शरीफ भी चले गए उठ के। नवाज शरीफ ने बाहर जाके कहा कि अब्बा जी वजीर आजम में आई। अच्छा, वजह क्या, ये क्यों? ये तो शहबाज शरीफ साहब ने आपके पास शहबाज शरीफ का नंबर है क्यों प्राइम रिजेक्ट मिनिस्टर की? का? से जहाँ तक आपको इतना पता है, वहाँ पे आ गई, ये भी पता होगा नहीं, कि आप ऐसा क्यों होता आप था, उन्हें 3 बार मैसेज, consecutively आप देखें ना, उन्हें मैसेज शहबाज शरीफ करें साहब को मिलती थी कि ये सीट। नवाज आप शरीफ साहब के देखें, वो नहीं वो सीधा कहते थे। मैं आपको बता देता हूं, शहबाज शरीफ साहब को बाजवा वाली मीटिंग में भी ये कहा गया कि आप पढ़े लिखे आदमी हैं, मौजू आदमी हैं, समझदार हैं बनिस्बत आपके भाई के। अच्छा, यानी कि ये कंपैरिजन तो आप खुद भी जी एक्सेप्ट करते हैं? जी करते हैं आप। he is एग्जैक्टली far आप better than his brother, एग्जैक्टली Mr. नवाज आप चीजों को बेहतर तरीके से चला सकते हैं, इसलिए हमारी चॉइस आप है। मैं आपको और खबर दे देता हूं। ठीक है, बताइए। 1985 में पहली दफा जब नवाज शरीफ वजीर आला पंजाब बने, तब भी पहले शहबाज शरीफ को ऑफर हुई थी वजीर आला पंजाब बनने के लिए। तो नवाज शरीफ साहब को बनने का शौक है बहुत ज्यादा, या बस किस बाय मे स्ट्रोक बी ऑफ लक नहीं, उनकी मे बी उनका झोली में गिरती थी वो offer? समझते हो कि नहीं, फिर उसके बाद देखो ना, कुदरत भी तो है ना। फिर जब ये हो गया, तो आज की बात कर लें, नवाज शरीफ के तमाम टेनोर्स की बात कर रहे हैं, पाकिस्तान का वोटर जो था वो नवाज शरीफ के साथ जुड़ गया। ऑफर शहबाज शरीफ को होती थी पहले, वोटर नवाज शरीफ के पास था। ये भी हुआ इस मुल्क में। तो मैं आपको बता क्या रहा था, शहबाज शरीफ ने जब 2018 में वज़ीर आज़म बनने से इनकार कर दिया इस शर्त पे कि वो अपने भाई को छोड़ देंगे, उनसे कता ताल्लुकी कर लेंगे, तो ओन चौधरी ने इमरान खान की मुलाकात करवाई उस वक्त के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से। तो यानी कि आप यहाँ पे ये कहना चाहते हैं कि ओन चौधरी ने मुलाकात करवाई, उनको प्राइम मिनिस्टर बनाने में। सिर्फ मुलाकात नहीं करें जी जी, वरना मुमकिन ही नहीं था ओन चौधरी की मुमकिन एफर्ट्स के बगैर, बिल्कुल नामुमकिन था। 2013 से भी बदतर सूरत हाल थी। ठीक है, वो यानी कि ऑल क्रेडिट गोज जो टू मिस्टर ओन चौधरी। जी 35 सीट्स मिली थी वो भी नहीं मिलनी थी। सूरत हाल ये थी, आरटीएस अगर बैठता ना। और ओन चौधरी ने सिर्फ मुलाकात नहीं करवाई थी, सिर्फ डील नहीं करवाई थी, ओन चौधरी गारंटर भी थे कि इमरान खान जो हैं वो नाक की सीध पर चलेंगे बतौर वजीर आज़म। अच्छा, मतलब उन्होंने गारंटी भी दी, अंडरटेकिंग साइन करते हैं उन्होंने, साइन वर्बल जो वो तो मैं एक सपोजिटली एग्जांपल दे रही हूँ ना आपको। मतलब उन्होंने उनके बिहाफ पर प्रॉमिस भी किया। भाई प्रॉमिस नहीं, गारंटी। प्रॉमिस तो होता है ना, वो तो टूट जाता है। प्रॉमिस का क्या होता है? प्रॉमिस तो 1000 टूट जाते हैं। गारंटी, ओन चौधरी ने गारंटी दी कि
یہ جو ہے نا ملک کے لیے ظاہر ہے کہ کام کریں گے, ملک کی تعمیر و ترقی کے لیے کام کریں گے, ہینکی پھینکی نہیں کریں گے, منہ ادھر کو نہیں کریں گے, جو کہا ٹھیک جائے گا ہے انہیں. ہاں, اور وہ جو ہے نا ایک اچھے بچے بن کر کام کریں گے, اچھے بچے سمجھ گئے, اچھے بچے بن کر کام کریں گے. تو اون چودھری وہ شخص ہے. اب آ جائیں واپس, اب جو ہے نا مشترکہ دوست جہانگیر خان ترین کے بچوں پر اس وقت کے وزیر اعظم کے حکم پر, ناممکن بات ہے کہ وزیر اعظم کے حکم کے بغیر اس وقت ایف آئی آرز ہوتی, اور جہانگیر خان ترین کو اور اس کی فیملی کو کوئی ابہام نہیں ہے کہ یہ ایف آئی آر کس کے حکم پر ہوئی تھی, انہیں سب پتہ ہے. اچھا, وہ ایف آئی آرز ہوتی ہیں تو اون چودھری احتجاجاً عمران خان کے سامنے جاتے ہیں, کہتے ہیں سر اللہ کا واسطہ ہے سر یہ تو نہ کریں, آپ یہ کیا کر رہے ہیں, یہ روکیں سر. جہانگیر خان ترین صاحب کے بیٹے اور بیٹی پر ایف آئی آر سر ہو گئی, اور خاص طور پہ جو میری اطلاع ہے اون چودھری نے زیادہ بیٹی پہ ایف آئی آر کا جو ہے نا وہ احتجاج کیا اور افسوس کیا اور مائنڈ کیا اور کہا سر یہ غلط بات ہے کہ ہمارا دوست ہے, اس کی بیٹی ہے, کوئی دشمن بھی ہو تو اس کی بیٹی کے ساتھ اس طرح نہیں, بیٹی کا کیا قصور ہے, بچی کا کیا قصور ہے, اس پہ آپ نے ایف آئی آر کروا دیا. تو کیا جواب دیا ہوگا عمران خان صاحب نے, آپ بڑا سمجھتی ہیں ان کے مزاج کو, کیا جواب دیا ہوگا؟ اچھا, انہوں نے کہا اون چودھری آج تم فیصلہ کر لو کہ تم نے جہانگیر خان ترین کے ساتھ جانا ہے یا میرے ساتھ رہنا ہے, دونوں میں سے ایک کا فیصلہ کر لو, اور ابھی فیصلہ کرو. تو پھر اون چودھری نے فیصلہ کر لیا, انہوں نے کہا خدا حافظ سر. ٹھیک, پھر پارٹڈ ویز. دوسری دفعہ اون چودھری نے خود حکومت چھوڑی, ایڈوائزری چھوڑی, پی ٹی آئی چھوڑی, اور اون چودھری جا کے اپنے اس دوست کے ساتھ کھڑا ہو گیا جہانگیر خان ترین کے ساتھ, جو کسی عہدے پہ نہیں تھا, کسی منسٹری میں نہیں تھا, کسی حکومت میں نہیں تھا, صرف اس کے ساتھ زیادتی ہو رہی تھی, اور اون چودھری جہانگیر خان ترین کے ساتھ جا کے کھڑا ہو گیا, اور اون چودھری نے عمران خان کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیا. اچھا ٹھیک ہے, اور یہی وہ اون چودھری ہے جنہوں نے 2018 میں عمران خان کو پرائم منسٹر بنانے میں ایک بہت بڑا ٹرمپ کارڈ تھا اون چودھری عمران خان کی حکومت بننے میں, بس اتنا ہی کافی سمجھے, ان کو یوز کیا, اتنا ہی کافی ہو گیا تو بعد انہوں نے کہا تو کون میں کون. ایگزیکٹلی, بہت سے ان لوگوں کی طرح وہ ایک ٹیشو پیپر بن چکا تھا اون چودھری عمران خان کے لیے, اور وہ وقت نے ثابت کر دیا. اس میں بہت چھوٹی چھوٹی اور بھی چیزیں ہوں گی جو ہم ڈسکس نہیں کرنا چاہتے, لیکن جی وہ ہم سارا ڈسکس کریں گے. علیم خان بھی ابھی ڈسکس کریں گے, ابھی جہانگیر خان ترین بھی ڈسکس کریں گے, ابھی تو بڑے نام ہیں, نعیم الحق مرحوم بھی ڈسکس کریں گے, ڈاکٹر فردوس بھی ڈسکس کریں گے, فیاض الحسن چوہان بھی ڈسکس کریں گے, فوزیہ قصوری بھی ڈسکس کریں گے, ابھی تو بہت کچھ ڈسکس ہونے والا, میاں سلی بھی ڈسکس ہوگا. یہ جو ٹرائیو تھا نا سر, جہانگیر ترین صاحب کا, علیم خان صاحب کا, عمران خان صاحب کا, یہ بہت اچھا تھا. اگر یہ لوگ یکجا رہتے تو شاید یہ جماعت جو تھی وہ پراسپر کرتی, لیکن سنس ایک آدھے کی جو اوپینین ہے یا ڈیسیجن میکنگ ہے, اگر وہ غلط ہو جائے تو چیزیں جو ہے وہ تباہ و بربادی کی طرف ہی جاتی ہے.